रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो है वो पंजाब फॉरेंसिक लैब की रिपोर्ट जो है वो खसूसन 9 मई से मुतल्लिक जो रिपोर्ट है वो मंजर आम पे आ गई है। ये रिपोर्ट जो है वो बेसिकली पेशावर में जो 9 मई हुआ था, जो फसादात हुए, जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन पे जो अटैक हुए, उससे मुतल्लिक कुछ जो है चीज़ें वो तस्दीक के लिए पंजाब फॉरेंसिक लैब को जो है वो भिजवाई गई थी। तो वीडियो और वाक़यात की जो तस्दीक का मरला है वो अब मुकम्मल हो चुका है। पंजाब फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री ने वीडियोज़ की रिपोर्ट तैयार कर ली है, बल्कि अब तो पब्लिक भी कर दी गई है। 9 मई वाक़यात में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी, कामरान बंगेश, तैमूर झगड़ा और इरफान सलीम की मौजूदगी की तस्दीक हो गई है। जी, ये सबसे अहम और बड़ी डेवलपमेंट है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की आपने तस्वीर और वीडियोज़ देखी होंगी। इख्तियार वली ख़ान ने भी उस वक्त जब खैबर पख्तूनख्वा के लिए सीएम सुहेल अफरीदी को नामजद किया गया था तो उस टाइम उन्होंने शेयर किया था कि ये तो क्रिमिनल है, ये तो 9 मई में मतलूब है। और वो वीडियोज़ खुद सुहेल अफरीदी के अपने सोशल मीडिया पर शेयर की गई थी, तो वो वीडियो उन्होंने दिखाई थी। तो यूँ जो है उनकी तस्दीक के लिए उनकी जो है वो भेजी गई थी फॉरेंसिक लैब को। तो अब फॉरेंसिक लैब ने जो है वो ये तस्दीक कर दी गई है कि ये लोग जो है वो 9 मई में जो पेशावर में कल्ला बाला सार और दीगर जगहों पे जो अटैक हुए थे उनमें ये लोग मुलव्वस हैं, और जो वीडियोज़ और जो वाक़यात और जो शहादतें हैं ये उनमें ये मौजूद पाए गए हैं। पंजाब फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री ने पेशावर पुलिस की दरख्वास्त पर 9 मई वाक़यात की वीडियोज़ और ऑडियो विजुअल का तज्ज़िया किया। पेशावर यानी कि रिपोर्ट जो है वो पेशावर के थाना शर्की को भिजवाई गई है। यूएसपी में मौजूद वीडियोज़ पर मबनी ये रिपोर्ट है। यूएसपी में मौजूद 16 वीडियोज़ का फ्रेम ब फ्रेम जो है वो तज्ज़िया और एनालिसिस किया गया। मुतअद्दिद वीडियोज़ में किसी किस्म की एडिटिंग के शवाहिद नहीं मिले। यानी कि ये एक बड़ा अहम अंसर होता है कि अगर कोई वीडियो जो है उसको छेड़छाड़ कर दी जाए, एडिटिंग कर दी जाए, तो वो फिर फॉरेंसिक लैब जो है उनको रिजेक्ट कर देती है और वो ऐसी वीडियोज़ जो है वो काबिल कबूल नहीं होती। लेकिन इन वीडियोज़ को जो है वो अपनी असली सूरत में मौजूद थी और फ्रेम ब फ्रेम तज्ज़िया करने के बाद जो है अदालत ने फॉरेंसिक लैब ने वो तस्दीक कर दी है। मुतअद्दिद वीडियोज़ में चंद वीडियोज़ में लोगो और टेक्स्ट के इजाफे की भी निशानदेही की गई है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी और इरफान सलीम की 2 वीडियोज़ में क्लिप्स जोड़ने के शवाहिद भी सामने आए हैं। सुहेल अफरीदी की प्रोफाइल तस्वीर को 9 मई की वीडियो से मिलाकर जो है वो देखा गया। सुहेल अफरीदी की प्रोफाइल तस्वीर और वीडियो में मौजूद शख्स जो है वो एक ही है। अब ये पंजाब फॉरेंसिक लैब का जो रिपोर्ट है उसका मतन ये कह रहा है कि सुहेल अफरीदी जो है वो जो वीडियो में नज़र आ रहे हैं वो एक्चुअल वही सुहेल अफरीदी है जो आपके और मेरे सामने प्रोफाइल जिसका मौजूद है वो वही है। सुहेल अफरीदी की इरफान सलीम की प्रोफाइल की तस्वीर भी वीडियोज़ में मौजूद होने की तस्दीक हुई है, और इसके साथ साथ कामरान बंगेश की प्रोफाइल तस्वीर और वीडियो में मौजूद शख्स भी एक ही करार दिया गया है। तैमूर झगड़ा की प्रोफाइल तस्वीर और वीडियोज़ में मौजूद शख्स में भी मुताबिकत पाई गई है। तमाम तज्ज़िया सिर्फ विजुअल मवाद तक महदूद रखा गया है। रिपोर्ट की तैयारी 19 दिसंबर से 23 दिसंबर 2025 के दौरान जो है वो मुकम्मल की गई। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत पेशावर ने रेडियो पाकिस्तान हमला केस में पुलिस से रिपोर्ट तलब कर रखी थी, और फिर पुलिस ने जो शवाहिद जो वीडियोज़ पुलिस को मिली थी, पुलिस ने उन वीडियोज़ की जो है वो तस्दीक के लिए मामला फॉरेंसिक लैब को जो है वो भिजवाया था। तो अब फॉरेंसिक लैब ने जो है वो बाकायदा उनकी तस्दीक करके अपनी रिपोर्ट जो है वो पेशावर के थाना शर्की को या मुतलका पुलिस को जो है वो भेज दिया गया है। तो अब देखें ये कितने बड़े अफसोसनाक बात है कि सुहेल अफरीदी जो है, अब मैंने खुद वो वीडियोज़ देखी हैं जिनकी अभी पंजाब फॉरेंसिक लैब ने तस्दीक की है। बहुत अफसोसनाक है। तो बहरहाल
پی ٹی آئی نے اس کو ریوارڈ کے طور پہ خیبر پختونخوا کی مسند تو دے دی، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ یہ تو کرمنل ہیں۔ اور آج بھی اگر آپ دیکھیں کہ کراچی میں، اب دیکھیں کراچی میں آج انہوں نے کیا کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، ان کی فستائیت کھل کے سامنے آ گئی، وہاں پہ پولیس پہ اٹیک کیا، میڈیا کے گاڑیوں پہ حملہ کیا۔ اب ان کو اجازت، سندھ دیکھیں کل تک یہ میں نہیں، یہی سندھ حکومت کے گن گا رہے تھے، دیکھیں جی پنجاب میں ہمارے ساتھ ناروا سلوک رکھا گیا، سندھ حکومت نے ہمیں پروٹوکول دیا، ہمیں ویلکم کیا، ہمیں جلسے کی اجازت دے دی۔ اور بابا جب آپ کو جلسے کی اجازت بھی دے دی گئی، پھر آپ نے جو ہے وہ تشدد کیوں کیا، گاڑیاں کیوں جلائیں اور پولیس والوں کو کیوں مارا ان پہ؟ تو یہ چیزیں ان کے رویوں کو جو ہے وہ زہر کرتی ہیں، اور پھر وہی وہ سندھ حکومت جو کل تک اچھی تھی آج ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ شر پسند عناصر ہیں جنہوں نے 9 مئی بھی کیا، ان کا کام ہے پاکستان میں گھراؤ کرنا، پاکستان کے امن عامہ کو جو ہے وہ نقصان پہنچانا۔ اب یہاں پہ ایک اور معاملہ بھی آتا ہے، وہ معاملہ یہ ہے کہ اب آگے جا کے آئے گا یہ معاملہ، تو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں چل رہا ہے، انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ثبوت مانگے پولیس سے، پولیس نے فرانزک لیب کے لیے معاملہ بھجوایا، اب فرانزک ہو گئی، اب وہ چیزیں سامنے تو آ گئیں، کھل کے سامنے آ گئیں، ٹھیک۔ اب سہیل افریدی نے کیا کیا؟ سہیل افریدی نے کیس خراب کرنے کے لیے، ریڈیو پاکستان پر جو حملے کا کیس تھا اس کو خراب کرنے کے لیے سہیل افریدی نے اپنے طور پر ایک انکوائری کمیشن یا انکوائری کمیٹی جو ہے وہ بٹھائی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ جب عدالتیں اس معاملے کو اٹھا لیتی ہیں، عدالتوں میں جو ہے یہ جب معاملات چل رہے ہوتے ہیں تو پھر انکوائری اور ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی، اور آلریڈی ایک طے شدہ کیس ہے، تو اس کیس کو کمزور کرنے کی انہوں نے اٹیمپٹ کی۔ اور وہ وجہ کیا ہے؟ وجہ تو سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو کہ سہیل افریدی بنفس نفیس اس کیس میں ملوث ہے، اس کیس میں ان کی ویڈیوز شہادتیں موجود ہیں، ایویڈنسز ہیں، اور اب پنجاب فرانزک لیب نے اس پر سٹمپ لگا دی، مہر لگا دی۔ تو جب یہ ساری حقیقتیں ہیں تو اب انہوں نے یہ انکوائری کمیشن بنائے، کمیٹیاں بنائے، ان کو تو پھر زیب ہی نہیں دیتا، وہ خود اس میں فریق ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ جو انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے پشاور، وہ اب اس معاملے کو کیسے دیکھتی ہے، کیونکہ جب فرانزک لیب سے رپورٹ آ جاتی ہے اس کے بعد معاملہ جو ہے وہ اپنے حتمی مرحلے میں پہنچ جاتا ہے، یعنی کہ جو شہادتیں ہیں جو وہ ان کی جب تصدیق ہو جاتی ہے تو پھر باقی پیچھے بچتا ہی کیا ہے۔ تو یوں اب سہیل افریدی کے اوپر بھی ایک تلوار لٹک رہی ہے، دیکھتے ہیں سہیل افریدی جو ہے وہ اس کو قرار واقعی سزا ملتی ہے 9 مئی حملہ کیس میں، یا پھر وہ اسی طریقے سے جو ہے ریاستی اداروں پر حملہ کرنے کے باوجود وہ ریاست کے ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو بنا رہتا ہے۔ اب یہ معاملہ جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں، ہمارے ریاستی اداروں کے اوپر ایک سوالیہ نشان بھی ہے، کیونکہ پھر تو یہی ہوگا کہ جتنا بڑا آپ جرم کرو اتنا بڑا آپ عہدہ لو۔ اب دیکھتے ہیں کہ 9 مئی کہ جو پشاور کے معاملات ہیں، کیونکہ پنجاب میں تو موسٹلی عدالتوں نے سزائیں دے دی ہیں، پشاور انسداد دہشت گردی کی عدالت فیصل آباد، سرگودا، میاں والی، لاہور، وہاں سے تو سزائیں جو ہیں وہ ہو چکی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ انسداد دہشت گردی کی عدالت جو ہے وہ پشاور میں کیا کرتی ہے اور اس معاملے کو کیسے دیکھتی ہے۔ یہ خود عدلیہ کے لیے بھی ایک ٹیسٹ کیس ہے، جیسے ریاست کے لیے ٹیسٹ کیس ہے۔ بہرحال آپ جو ہے اس معاملے پر اپنی رائے کیا دیتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہوگا، کیا ہونا چاہیے، کیا نہیں ہو رہا؟ آپ کی رائے جو ہے وہ ہمارے لیے مقدم ہے۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔